बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 6 जुलाई 2020 है और मॉनेटरी इकोनॉमिक्स में एक आपका टॉपिक है जी, बिज़नेस साइकिल किसे बोलते हैं या दूसरे लफ्ज़ों में ट्रेड साइकिल किसे कहते हैं। ये मैंने आपके सामने पेज नंबर 89 जो है वो सेंड किया है। हेडिंग दी हुई है जी, ट्रेड साइकिल या बिज़नेस साइकिल। अगर आप इसके जो है इंट्रोडक्शन को ज़रा गौर से देखें तो इसमें आपको कह रहा है कि द कोर्स ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़ लाइक द course of weather seldom runs smooth. There is sometimes a period of good and sometimes bad. Business activities have ups and downs. There is sometimes a period of prosperity and sometimes depression. The period of prosperity is generally followed by a period of depression. These fluctuations in business activities are known as trade cycle or business cycle. इस सब का लुब लुबाब ये है कि जितनी भी कारोबारी सरगर्मियाँ हैं, ठीक है, उनमें जो उतार चढ़ाव आता रहता है। कभी कारोबारी सरगर्मियाँ अच्छी होती हैं, कभी कारोबारी सरगर्मियाँ क्या कहते हैं बैड होती हैं। कभी कारोबार की एक्टिविटीज़ या ट्रांजैक्शंस जो हैं उनमें अप्स आता है, ठीक है, और कभी कारोबार के ट्रांजैक्शंस में जो है लेन देन में डाउनफॉल आता रहता है। कभी खुशहाली आती रहती है, ठीक है, और कभी डिप्रेशन आती है, ठीक है। जैसे कहते हैं आप रिसेशन आ जाता है, कभी कसाद बाज़ारी आ जाती है, कभी एक तरह से माशी डिक्लाइन आ जाता है। तो ये टेम्पररी भी होता है और इसमें कभी क्या बोलते हैं, इस टेम्पररी फॉल डाउन से निकला भी जाता है। तो कभी बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी यानी बूम आ जाती है, ठीक है जी, माशी उरूज आ जाता है, माशी तरक्की आ जाती है। तो इन तमाम एक्टिविटीज़ को मॉनेटरी इकोनॉमिक्स में जो है ट्रेड साइकिल या बिज़नेस साइकिल का नाम दिया जाता है, ठीक है जी। अब इसकी डेफिनेशंस भी आपको दी हुई हैं। पहली डेफिनेशन प्रोफेसर J.A. एस्ट के मुताबिक दी हुई है, ठीक है। ये आपको मैंने जूम कर दिया है, यहाँ से मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन को अगर आप गौर से देखें तो बिल्कुल सिंपल सी लिखी हुई है प्रोफेसर J.A. ने कि बिज़नेस साइकिल्स आर फ्लक्चुएशंस इन जनरल बिजनेस एक्टिविटी दैट अपीयर थ्रू द इंटर रिलेटेड फ्लक्चुएशंस ऑफ मैनी स्पेसिफिक साइकिल्स। ये जो कारोबारी साइकिल है, ठीक है, बिज़नेस साइकिल जो है, ये उन फ्लक्चुएशंस का नाम है जो नॉर्मली बिज़नेस एक्टिविटीज़ की वजह से जो है, जो बिज़नेस में या कारोबार की में जो तब्दीलियाँ आती रहती हैं, फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं। और वो फ्लक्चुएशंस जो हैं आगे चल के आप पढ़ेंगे, 4 तरह की फ्लक्चुएशंस होती हैं, 4 तरह के फेजेस आते हैं, जिसमें नंबर 1 बूम है, नंबर 2 रिसेशन है, नंबर 3 डिप्रेशन है और नंबर 4 रिवाइवल है। ये बात आगे डिटेल के साथ भी आएगी, ठीक है, विद ग्राफ भी आएगी। दूसरी डेफिनेशन प्रोफेसर हेबरलर की है, द बिजनेस साइकिल इन द जनरल सेंस में बी डिफाइंड एज अल्ट्रेशन ऑफ पीरियड ऑफ प्रॉस्पेरिटी। यानी बिजनेस साइकिल से मुराद ये है अल्ट्रेशन ऑफ पीरियड ऑफ प्रॉस्पेरिटी, यानी कारोबार में जो खुशहाली का दौर है उस में जो तब्दीली आए या उस खुशहाली का जो दौर आ रहा है वो, या डिप्रेशन ऑफ गुड एंड बैड ट्रेड का दौर आए, यानी प्रॉस्पेरिटी का दौर आए या गुड एंड बैड एक्टिविटीज़ हो रही हो या ट्रेड हो रहा हो, तो इसको आप ओवरऑल बिजनेस साइकिल या ट्रेड साइकिल का नाम देंगे। तीसरी डेफिनेशन A.H. हैंसन की है, द बिजनेस साइकिल इज़ ए फ्लक्चुएशन इन एम्प्लॉयमेंट आउटपुट एंड प्राइसेस। यानी बिज़नेस साइकिल से मुराद ये है कि रोज़गार में, आउटपुट में या प्राइसेस में, ठीक है, कीमतों में जो फ्लक्चुएशन या तब्दीली आए तो उसको आप बिज़नेस साइकिल का नाम देते हैं। J.M. केन्स की चौथी डेफिनेशन आपको दी हुई है, ट्रेड साइकिल इज़ कंपोज ऑफ पीरियड ऑफ गुड ट्रेड कैरेक्टराइज बाई ए राइजिंग प्राइसेस। यानी J.M. केन्स ने सबसे पहले कहा है जी कि कारोबार बिज़नेस साइकिल से मुराद ये पीरियड ऑफ गुड ट्रेड, जब अच्छा पीरियड हो, जब प्राइसेस हो रही हो, जब प्रॉफिट हो रहा हो, ठीक है जी, और प्राइसेस हाई हो रही हो, एंड लो अनएम्प्लॉयमेंट परसेंटेजेस, और साथ साथ अनएम्प्लॉयमेंट भी जो है वो कम हो, ठीक है, विद ए पीरियड ऑफ, फिर आगे चल कहते हैं विद ए पीरियड ऑफ बेड ट्रेड कैरेक्टराइज बाई फॉलिंग प्राइसेस। और दूसरा उसने कहा है कि कभी ऐसा पीरियड भी आ सकता है
کہ کاروبار کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بیڈ ہو رہی ہوں اور ساتھ ساتھ جو ہے پرائسز بھی ڈاؤن فال ہو رہی ہو، لوگوں کی قوت خرید بھی کم ہو رہی ہو، اینڈ ہائی ان امپلائمنٹ پرسنٹیجز، اور ساتھ ساتھ بے روزگاری میں بھی کیا ہو رہا ہو، اضافہ ہو۔ تو اس طرح کے ماحول کو اس نے کیا کہا ہے، جے ایم کینز نے ٹریڈ سائیکل یا بزنس سائیکل کا نام دیا ہے۔ تو یہ پیج نمبر 89 کا خلاصہ تھا۔ اب پیج نمبر کیا کہتے ہیں جی 89 کے بعد 98 پیج نمبر 98، تو 99 کا جو خلاصہ ہے، ٹھیک ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ جس میں کیریکٹرسٹکس آف ٹریڈ سائیکل آپ کو بتائے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سب سے پہلا فیچر یا کیریکٹرسٹک بتائی گئی ہے 4 فیزز۔ ٹریڈ سائیکل کے یاد رکھیں 4 فیزز ہوتے ہیں، پہلے کو بوم، دوسرے کو ریسیشن، تیسرے کو ڈپریشن اور چوتھے کو ریوائول کہتے ہیں۔ یہاں پہ میں وضاحت کر دوں جی، سب سے پہلے بوم کیا چیز ہے۔ بوم اردو میں کہتے ہیں معاشی ترقی یا معاشی عروج اکنامکس میں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ کرکٹر افریدی کے پوائنٹ آف ویو سے، بوم افریدی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو بوم کا مطلب ہوتا ہے گرجنا، بوم گرجنا، ٹھیک ہے۔ تو یہ دونوں میں نے آپ کے سامنے وضاحت کر دی، معاشی عروج، معاشی ترقی، اور کرکٹ میں جو ہے بوم کا لفظ استعمال ہوا تو گرجنا کے لفظ سے۔ تو جب بھی افریدی آتا ہے تو گرجتا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے کس طرح جو ہے انڈیا کو جو ہے ہرایا 2 چھکے لگا کے آخر پہ، ٹھیک ہے، جس پہ جو ہے سعید اجمل کو آؤٹ کیا، پھر اس کے بعد جنید آیا، 1 رنز بنا کے جو ہے افریدی کو ٹائم دیا، اور افریدی نے دونوں بالز پہ جو ہے چھکا لگا کے وہ میچ جیت لیا۔ وہ آپ کو ہمیشہ یاد رہے گا۔ پھر اس کے بعد جو ہے دوسرا فیز ہے جی ریسیشن، ٹھیک ہے جی۔ ریسیشن کا مطلب ہوتا ہے جی معاشی گراوٹ یا کساد بازاری، ٹھیک ہے، جسے کہتے ہیں ٹیمپرری اکنامک ڈکلائن یا فال ان جی ڈی پی، یعنی فال ان گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ، ٹھیک ہے۔ یہ آگے تفصیل سے آئیں گی یہ چیزیں، ان کی کیریکٹرسٹکس بھی ہم پڑھیں گے، مختصراً میں آپ کو یہاں پہ بات۔ تیسرا ہے جی ڈپریشن۔ اگر آپ اس کو عام میڈیکل لائن میں دیکھیں تو یہ ذہنی دباؤ یا ڈر اور خوف کا نام ہے، لیکن اگر آپ اکنامکس میں دیکھیں تو اس کا مطلب ہے لانگ ٹرم ڈاؤن ٹرن ان اکنامک ایکٹیویٹیز، لمبے عرصے تک جو ہے جب جسے کہتے ہیں معاشی ترقی میں کیا ہو، ڈاؤن ٹرن آ رہا ہو، ٹھیک ہے۔ اور چوتھا فیز ہے جی رائیول کا مطلب ہے، ٹھیک ہے، رائیول کا مطلب ہے جی رائیول کا مطلب ہے حیات نو یا نئی روح، ٹھیک ہے، یا جسے آپ کہہ سکتے ہیں یہاں پہ مطلب رائیول کا مطلب ہے دوبارہ بحال کرنا، یعنی این امپروومنٹ ان اکنامک کنڈیشن، ٹھیک ہے۔ تو یہ پہلا ٹریڈ سائیکل کا اور بزنس سائیکل کی کیا ہے، کیریکٹرسٹک ہے، اس کے 4 فیزز ہیں۔ دوسری کیریکٹرسٹکس ہے جی امپورٹنٹ فیزز، ٹھیک ہے۔ کہتا ہے جی اس میں 2 بڑے امپورٹنٹ فیزز ہیں، ایک تو بوم ہے اور دوسرا ہے ڈپریشن۔ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، آگے چل کے اس کی وضاحت بھی آئے گی۔ تیسرا اس کی کیریکٹرسٹکس اس نے بتائی ہے جی آپ کو، وہ کون سی ہے، فالوئنگ نیچر فیزز آف ٹریڈ سائیکل فالوڈ بائی ایچ ادر، بوم is followed by recession, and in turn recession is followed by depression, and in turn the depression is followed by boom۔ تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کا لنک ہے جی، ان سارے فیزز کا، ٹھیک ہے۔ جب آپ گراف پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اس کا گراف آپ دیکھیں گے تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کاروباری ایکٹیویٹیز جب عروج پہ جاتی ہیں تو پھر وہ جب گرتی ہیں تو پھر وہ کس کو فالو کرتی ہیں، ریسیشن کو۔ ریسیشن سے بھی مزید کاروباری ایکٹیویٹیز گرتی ہیں تو وہ ڈپریشن کو فالو کرتی ہیں، پھر اس سے کاروبار جب بہتر ہوتا ہے تو پھر وہ ریوائول کی طرف آتا ہے۔ چوتھا اس کا کیریکٹرسٹکس ہے جی افیکٹس ادر سیکٹر، جی وین ایور بوم اور ڈپریشن ٹیک پلیس ان اینی سیکٹر آف دا اکانومی، معیشت کی کسی بھی سیکٹر میں کسی قسم کا بھی جو ہے بوم یا ڈپریشن ہو، دیئر افیکٹس اسپریڈ ٹو آل ادر سیکٹرز آف دا اکانومی، تو اکانومی کے دیگر اور سیکٹرز پہ بھی اس کا کیا ہوتا ہے، اثر پڑتا ہے۔ ڈفرینس ان انٹینسٹی
The different sectors of the economy are affected by each phase of trade cycle. Some sectors of the economy are affected more and others are affected less. It means that intensity of effects is difference on various sectors. जी, तो इकानमी के जो डिफरेंट सेक्टर्स हैं, ठीक है, उन पे कहता है जी किसी पे ज़्यादा असर अंदाज होता है, किसी पे कम असर पड़ता है इन बूम का, रिसेशन का, डिप्रेशन का, ठीक है। ये सारी चीज़ें आगे चल के आपको इंशाल्लाह तफसील के साथ भी आएंगी। फ़िल वक्त आपको ट्रेड साइकिल के इन शॉर्ट कैरेक्टरिस्टिक्स जो है जी मैं बता रहा हूँ। रिदमिक चेंजेस क्या हैं? Rhythmic changes means that all sectors of the economy move in the same direction. For example, if there is a boom in any sector of the economy, all other sectors would also move upward in a rhythmic manner and vice versa. यानी ये एक तरह से रिदमिक चेंजेस हैं इकानमी के तमाम सेक्टर्स में। अगर एक सेक्टर्स बढ़ रहा है, ठीक है, इकानमी का, तो उसका असर दूसरे सेक्टर्स पे भी उसी डायरेक्शन से क्या होगा। यानी आपको कहता है कि अगर किसी एक सेक्टर में बूम आ रहा है, ठीक है, तो अदर सेक्टर्स वुड आल्सो मूव अपवर्ड, ठीक है, तो दूसरे सेक्टर्स ऑफ द इकानमी में भी क्या होगा, मूवमेंट आती रहेगी, ठीक है। एग्रीकल्चर सेक्टर में आ रही है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में आ रही है, तो इस तरह एग्रीकल्चर सेक्टर बढ़ रहा है तो साथ साथ इंडस्ट्रियल सेक्टर भी क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है जी। फिर उसके बाद डिफरेंट ड्यूरेशन है। द वेरियस फेजेस ऑफ ट्रेड साइकिल आर नॉट ऑफ द सेम ड्यूरेशन। फॉर एग्जांपल, बूम फेज में बी 10 years or more and a phase of recession may be 2 years or less. The duration of each phase of trade cycle is different from other. कहते हैं ये जो 4 फेजेस हैं ये बुनियादी तौर पे इनका एक अपना अपना टाइम है, जिसमें आपको फिर सबसे पहले कहता है कि मिसाल के तौर पे जो बूम का फ़ेज़ होता है, माशी तरक्की का, उरूज का फ़ेज़ होता है, वो इतना ज़्यादा अरसा भी नहीं चलता, वो 10 साल या उससे थोड़ा ज़्यादा, ठीक है, लेकिन फिर वो गिर जाता है, माशी तरक्की गिर के रिसेशन की तरफ आ जाती है, तनज़्ज़ुल की तरफ आ जाती है, और वो तनज़्ज़ुल कहते हैं 2 या 2 से कम अरसे के लिए कायम रहता है। तो इस तरह ड्यूरेशन ऑफ ट्रेड साइकिल जो है वो एक दूसरे से क्या होता है, डिफरेंट होता है। फिर उसके बाद है जी इंटरनेशनल इन कैरेक्टर। ट्रेड साइकिल यानी बिजनेस साइकिल्स आर इंटरनेशनल इन कैरेक्टर। Trade cycles involve all countries of the world through international trade. When there is a boom's prosperity in one country, it spreads to and shared by other also. The depression period of the 1870s and 1930s can safely be quoted as proof. यानी इन 1870 और 1930 के टाइम को आप देखें तो आपको ये पता चलेगा कि उस टाइम पे किस तरह दुनिया में इक़्तिसाद बाज़ारी आई, डिप्रेशन आया। तो इस तरह कहता है कि बैनुल-अक़वामी तौर पे जो है इसका असर पड़ता है। अगर एक साइड पे एक कंट्री में या मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में जो है क्या हो रहा है, ट्रेड बढ़ रहा है, तो उसका असर दूसरों पे भी पड़ेगा और दूसरे भी इससे मुस्तफ़ीद होंगे ममालिक। तो फिर उसके बाद है जी एवरेज ड्यूरेशन। एवरेज ड्यूरेशन से मतलब जनरली द एवरेज ड्यूरेशन ऑफ ट्रेड साइकिल इज़ 1 to 2 years and could be raised up to 10 years, 12 or even 50 years. तो ये सारे आपको एवरेज ड्यूरेशन के टाइम्स बताए हुए हैं। 1 से 2 साल, 2 से 10 साल, 10 से ऊपर 12 और इससे ऊपर 50 साल का एक टाइम बताया हुआ है कि इतने अरसे तक जो है कारोबार में ये 4 फेजेस रह सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद स्लो रिकवरी होती है जी। कारोबार जब गिर जाए तो उसको रिकवर करना क्या होता है, स्लो। तो स्लो रिकवरी में आपको कहता है द प्रोसेस ऑफ रिकवरी ऑफ इकानमी इज़ स्लो, ठीक है, एज़ कम्पेयर टू द डिप्रेशन फेज। द फॉल इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ड्यूरिंग सेशन इज़ शार्प एंड द राइज इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ड्यूरिंग द राइवल रिकवरी इज़ स्लो। कहता है ये जो प्रोसेस ऑफ रिकवरी ऑफ इकानमी है ये बुनियादी तौर पे स्लो होता है एज़ कम्पेयर टू डिप्रेशन फेज, ठीक है। और ये जो कहता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में जो फॉल है ड्यूरिंग रिसेशन, ठीक है, इज़ शार्प एंड द राइज इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ड्यूरिंग द राइवल रिकवरी इज़ स्लो। तो इस तरह देखा जाए तो ये रिकवरी का या रिवाइवल का प्रोसेस जो है वो क्या होता है, स्लो होता है। आहिस्ता आहिस्ता कारोबार फिर अपने बूम की तरफ पहुंचते हैं। सेल्फ जनरेटिंग में कहता है द ट्रेड साइकिल इज़ सेट टू बी सेल्फ जनरेटेड। ईच फेज हैज़ द टर्म्स ऑफ अदर फेज। द रिसेशन गिव्स way to depression which in turn gives way to recovery and so on.
Each phase contains in it force or gems which bring an end to it and generate the next phase. یعنی ان سارے فیزز کا ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہے، ٹھیک ہے. کون سا فیز کس کو پھر جنم دیتا ہے؟ آپ کو کہتا ہے جب آپ فیز بوم پہ ہوں تو پھر وہ لازماً ریسیشن کو کیا کرے گا، راستہ دے گا، اور یعنی بوم سے ایکٹیویٹیز ریسیشن، اور ریسیشن سے ایکٹیویٹیز پھر ڈپریشن، اور پھر ڈپریشن سے نکلنے کے لیے کاروبار میں ریوائول کا سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے. تو یہ پیج نمبر 99 کا خلاصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. ٹھیک ہے جی. پیج نمبر 99 کے بعد جو ہے اگلا پیج ہے جی 100 جی، جس پہ مزید 2 اور آپ کو جو ہے ایکٹیویٹیز بیان کی گئی ہیں، کیریکٹرسٹکس بیان کی ہیں. ڈفرنٹ ان نیچر، ایوری ٹریڈ سائیکل از ڈفرنٹ فرام ون ان نیچر، دے آر ناٹ آف سیم نیچر. فار ایگزامپل دا لینتھ آف پیریڈز آف ٹریڈ سائیکلز آر ڈفرنٹ. کہتے ہیں جی یہ جو کاروبار یا ٹریڈ سائیکل کی جو پیریڈز ہیں ان کی ایک دوسرے سے کیا ہے، لینتھ آف پیریڈ از ڈفرنٹ ہوتی ہے. آگے اس کی وضاحت بھی آئے گی. یہ نیچے آپ کو جو ہے 4 فیزز آف بزنس سائیکل نظر بھی آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھیں، سب سے پہلے ادھر آپ کو ریکوری، پھر وہ ڈاٹ لگا ہوا ہے بوم، پھر اس کے بعد جو ہے ریسیشن، پھر بالکل یہ آپ کو دیکھیں ڈپریشن نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ریکوری کا سٹیج نظر آ رہا ہے، اور پھر جا کے پھر وہی بوم، اور پھر ریکوری، اور پھر ڈپریشن. ٹھیک ہے. تو یہ 4 فیزز جو ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ سمجھاؤں گا. ہوپ فلی یہ آج آپ کو جو ہے کیریکٹرسٹکس آف ٹریڈ سائیکل کی سمجھ آ گئی ہوئی. اب ان کے جو ڈیٹیل 4 فیزز ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کو دوں گا. تھینک یو ویری مچ فار دا